बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। आज 14 मई को सन 2023 में गुलिस्तान जौहर से मुझे गिरफ्तार किया गया था और 28 फरवरी को इस साल की मुझे रिहा किया गया। हाँ, मैं जुलाई के महीने से 4 जुलाई से लेके अब तक अपने घर में नजरबंद था, लेकिन मैं और मेरा दिल और मेरा ट्विटर अकाउंट और मेरी फेसबुक इस बात की गवाही है कि इस जिहाद में जो आपने इस अरसे में लड़ी, मैं आपके साथ साथ खड़ा था। मैंने कसम खाई कि अगर इमरान खान से खिलाफ कोई बात होगी तो वो मेरी मजबूरी बोलेगी, मैं नहीं बोल सकता। बड़े जुल्म हुए, बहुत सारे लोगों पे हुए, सहे और सहते रहेंगे, लेकिन हम एक बात जानते हैं कि पाकिस्तान के अवाम ने अपने कायद को जब उसने ये जुमला दिया था, जुल्म का बदला, जुल्म का बदला, तो 8 फरवरी को ना हमारा सिंबल था, ना हमारी पार्टी का नाम था, ना हमारी लीडरशिप मैदान में मौजूद थी, लेकिन अवाम ने क्या साबित किया कि हम हर हाल में कप्तान के साथ हैं। अभी राबिस्तान कुछ कह रहे थे, वक्त की कमी है। मैं यहां आप लोगों के और इस मीडिया के सामने एमक्यूएम को चैलेंज देता हूं। किस बात का चैलेंज? तुम कहते हो तुम्हारे पास मैंडेट है, आलमगीर की सीट तुम 1 लाख वोट से जीते हो ना। हम कहते हैं हम आलमगीर को नहीं खड़ा करेंगे, हम आलमगीर के एक अंधा वर्कर को खड़ा करेंगे। तुम अपने माई बाप को भी लाके खड़ा कर दो, उसके नाम के साथ जनरल भी लगा देना, तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा, फिर भी हराएंगे। तुम्हारे मैंडेट की ये वक्त थी कि रात के 9 बजे फोन आया, मुस्तफा कमाल ने कहा कि हम जीत चुके हैं, जबकि किसी पार्टी ने कहीं कोई जीत नहीं की। ये जो बूट पॉलिशियां हैं, इन्हें कराची का मैंडेट कोई नहीं देता। आज भी चैलेंज है, जिस सीट से कराची की तुम दोबारा इलेक्शन लड़ना चाहते हो, लड़ो। कराची के अवाम तुम्हें दिखाएंगे असली मैंडेट कब है। 1 हफ्ते में लड़ना है, आओ 1 हफ्ते में लड़ेंगे। 2 हफ्ते में लड़ना है, 2 हफ्ते में लड़ेंगे, लेकिन तुम्हारे जाली मैंडेट को हम नहीं कबूल करेंगे। अब आपको कुछ चीजें मैं बताना चाहता हूं। देखिए, हमें जब हम कहते हैं गुलामी नामंजूर, तो हम किस तरह कहते हैं? गुलामी ये मुट्ठी है, ये निशानी है गुलामी नामंजूर की। और हम खास तौर पे पाकिस्तान में जब आप किसी को लानत भेजते तो किस तरह लानत कहते हैं? अब आपको जिधर एमक्यूएम नजर आए, लानत, जो वर्कर नजर आए लानत, मरियम नजर आए लानत, इससे कि ये लानत के काबिल है। आपने ये याद रखना है, बाजार में नजर आए लानत, जान मस्जिद में भी नजर आए तो लानत, इससे कि ये लानत के काबिल है। इससे कि मरियम क्या कहती थी, उसके पापा क्या कहते थे? वोट को इज्जत दो, क्या यही कहते थे ना? तो मैं कहता हूं और आप जवाब दीजिए, अवाम की इज्जत, वोट की इज्जत।
ووٹ کی عزت، ووٹ کی عزت، اس سے کہ یہی ہمارا ہے کہ جو ووٹ ہمیں ملا ہے اس کو فوج بھی عزت دے، الیکشن کمشنر بھی عزت دے، اسٹیبلشمنٹ بھی عزت دے۔ اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب، آپ آئین کے پابند ہیں، عوام کے لیے یہ آئین ہے، عوام کے حقوق کے، عوام کے مینڈیٹ پہ ڈاکہ پڑا ہے۔ یہ آرٹیکل 184 کس مرض کی دوا ہے؟ کس مرض کی دوا ہے؟ کہ آپ کی عدالت جاگ نہیں رہی؟ کیا آپ ٹی وی دیکھ نہیں رہے؟ کیا آپ کو پتا نہیں ہے کہ کیا ہوا مینڈیٹ کے ساتھ؟ یہ آپ ہمیں الیکشن ٹرائیبیونلز کے پیچھے لگا رہے ہیں۔ ہم ایک ماہ تک جو کہ الیکشن رولز کے تحت فیصلہ ہونا چاہیے، ایک ماہ تک ہم انتظار کر رہے ہیں کہ ٹرائیبیونلز اپنا فیصلہ دیں۔ اگر آپ نے الیکشن رولز کے لحاظ سے اور فارم 45 کو ہم چیلنج کر رہے ہیں، ہم لے کے آ رہے ہیں، آپ لے آئیے، ان کے عوامی عدالت میں لے جائیے، تھرڈ پارٹی آڈٹ سے کرائیے، دنیا کے مبصرین سے آڈٹ کرائیے۔ اگر ہمارا کلیم غلط، ہم پیچھے ہٹیں گے، اور اگر ہم صحیح تو آپ ہمیں ہمارا مینڈیٹ دیجئے۔ قاضی صاحب، یہ آپ کا امتحان ہے، اگر تم نے قاضی بننا ہے تو تم انصاف دو، ورنہ قاضی نہیں ہوگے تم، اور تمہارا دامن یہ پوری قوم پکڑے گی، کیونکہ مغرب قریب ہے اور بہت سے بولنے والے ہیں۔ ایک دفعہ پھر ہم سب ایک ہی جانتے ہیں، کیا ہے بھائی، نعرہ لگواؤ، نعرہ عمران، عمران خان۔ بہت شکریہ فردوس بھائی۔ میں یہاں تمام جو دوست کھڑے ان کے سامنے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ یہاں پہ ہمارے بہت سارے ایسے نعرے کے بعد ایک منٹ میں یہاں جو دوست کھڑے ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارے بہت سارے الیکٹڈ لوگ بھی یہاں پہ موجود ہیں۔ شاہ فیصل ٹاؤن کے ناظم گوہر صاحب بھی موجود ہیں، نیچے بلال جدون بھی موجود ہیں جن کو انہوں نے فارم 47 فارم 88 کے مطابق بھی جتایا، شبیر قریشی صاحب بھی موجود ہیں، لیکن ہم پہلے ان کو موقع دے رہے ہیں جو فارم 45 میں جیتے ہوئے ہیں اور 47 میں ہار گئے۔ میں دعوت دینا چاہتا ہوں ایک ایسے شخص کو کہ آج سے 12 سال پہلے وہ آدمی کمپیوٹر پہ بیٹھ کے پاکستان تحریک انصاف کے لیے کام کیا کرتا تھا، انفارمیشن سیکرٹری کا، روڈوں پر بائکوں پر ساری زندگی مٹی میں گزار دی اور آج قومی اسمبلی کا امیدوار تھا۔ آپ سب دوستوں کی تالیوں میں، دعویٰ صاحب، آپ سب دوستوں کی تالیوں میں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔